नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ और मैं हूँ ज़ईमुद्दीन अहमद। अक्सर ये कहा जाता है कि आरएसएस एक सियासी तंजीम नहीं है, वो एक गैर सियासी तंजीम है। आरएसएस खुद भी हमेशा से ये कहती रही है कि वो सियासी तंजीम नहीं है, लेकिन मेरे जहन में हमेशा से ये सवाल खटकता रहा कि क्या वाकई ऐसा ही है। अगर हम उसकी कारकर्दगी को देखें, बगौर से उसका मुताला करेंगे, तो आरएसएस कभी इक़्तिदार से अलग नहीं रही। वो सिर्फ नाम के एतबार से गैर सियासी है, हकीकत में वो हमेशा इक़्तिदार के साथ ही चिमटी रही है। आज जब आरएसएस अपनी 100 साला तकमील का जश्न मना रही है, तो ये सवाल असर-ए-नौ उभरता है कि आखिर ये तंजीम किस कदर गैर सियासी रही है। क्या वाकई ये महज एक सकाफ़ती तंजीम है, या कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है, या फिर इक़्तिदार की सियासत में इसका साया हर लम्हे मौजूद रहा है। तो आइए नाज़रीन जानते हैं इसी सवाल का जवाब। अगर हम आरएसएस के एक सदी पर मुहित सफ़र का संजीदगी से जायज़ा लें, तो ये हकीकत हमारे सामने खुलकर आ जाती है कि इसका वजूद हमेशा दीगर हिंदुत्व तंजीमों पर और उससे जुड़े हुए ऑर्गेनाइजेशंस में ही मुज़मिर रहा है। 1915 में हरिद्वार में कायम होने वाली अखिल भारतीय हिंदू महासभा दरअसल वो पहली तंजीम थी जिसने हिंदू कौम परस्ती को एक सियासी खाका देने की कोशिश की। दिलचस्प बात यह है कि हिंदू महासभा के नज़रियाती खद्दोखाल आरएसएस से मुख्तलिफ थे, मगर इन दोनों के मकासद हिंदुत्व के सियासी गलबे का क़याम ही रहे हैं। आरएसएस के बानी डॉक्टर हेडगेवार और बाद में गुरु गोलवालकर दोनों ने सावरकर से फिक्री तौर पर फासला रखा, लेकिन इस इख्तलाफ की जो नोयत थी ज़्यादातर तदबीरी थी, उसूली नहीं थी। विनायक दामोदर सावरकर जो हिंदू महासभा के सरबराह रहे, 19वीं सदी के एंडिंग में यानी आखिरी अय्याम में और 20वीं सदी के अव्वल में हिंदुत्व को सियासी जुबान देने के पहले मुफक्किर थे। वो खुद को तारीख के तसलसल में नया शिव भी कहते थे अपने आप को, और मुसलमानों को इस सरजमीन पर अजनबी गर्दानते थे, यानी इन्वेडर्स जिसे आम जुबान में कहा जाता है। आज़ादी से कबल आरएसएस के रहनुमा गोलवालकर सावरकर से दूरी अख्तियार करते नजर आए, मगर क्या ये दूरी नज़रियाती थी या वक्ती तौर पर यह दूरी थी? अगर आज के मंजरनामे को देखा जाए तो मालूम होता है कि सावरकर की जो फिक्री बुनियादें थीं, उसी पर मोदी हुकूमत अपना एजेंडा तामीर कर रही है। जो मशहूर सहाफ़ी हैं अरुण शौरी जी, द न्यू आइकॉन सावरकर एंड द फैक्ट्स, उसमें वो लिखते हैं कि नरेंद्र मोदी ने सावरकर के तमाम बुनियादी जो उसूल थे, नफ़रत, ताकत और अक्सरियत की जारहियत को अमली शक्ल जो है दे दी, यानी प्रैक्टिकल जो है करके दिखाया है। यही वो मुकाम है जहां हिंदू महासभा, आरएसएस और बाद में बीजेपी एक ही फिक्री धारे के तसलसल में खड़ी हुई नजर आती है। गोलवालकर 1948 में गांधी जी के कत्ल के बाद 6 माह तक जेल में रहे। रिहाई के वक्त इन्होंने हुकूमत हिंद को तहरीरी यकीन दहानी दी थी कि आरएसएस सियासत से दूर रहेगी और एक कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर काम करेगी। जरा गौर फरमाइए इस बात पे कि दिसंबर 1949 में हिंदू महासभा के रहनुमाओं ने बाबरी मस्जिद में रातों रात राम की मूर्ति रख दी। यही वाक़या दरअसल उस फिक्री और अमली हमाहंगी की अलामत है जिसने आगे चलकर हिंदुत्व के सियासी गलबे की बुनियाद रखी। बाबरी मस्जिद के अंदर राम की मूर्ति रखने का काम महंत दिग्विजयनाथ ने जिला मजिस्ट्रेट, जिनका नाम जो है के नैयर था, उनकी मदद से अंजाम दिया। एफआईआर में यह तहरीर दर्ज कराई गई कि मूर्ति खुद ब खुद जाहिर हुई है, यानी प्रकट हुई है। पंडित नेहरू इस इक़दाम से शदीद नाराज थे, मगर उस वक्त के वजीर दाखिला गोविंद वल्लभ पंत ने पुलिस को किसी भी किस्म की कार्रवाई करने से रोक दिया। दिलचस्प बात यह है कि चंद साल बाद यही के नैयर रिटायर्ड होकर जनसंघ में शामिल हो गए और 1960 की दहाई में रुकन पार्लियामेंट भी बने। ये वाक़यात महज इत्तेफाकी नहीं है,
دراصل واقعات کا یہ سلسلہ اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ RSS براہ راست سیاست کا چہرہ نہ تھی تو اس کے نظریاتی حلیف ادارے ہمیشہ اقتدار کے دائرے میں موجود ضرور رہے ہیں۔ اتر پردیش کے گورکھ ناتھ مٹھ کا ہندوتوا کے فروغ میں کردار بھی بڑا قابل ذکر ہے۔ مہنت ایودھیا ناتھ جو موجودہ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے روحانی پیشوا تھے، رام مندر تحریک کے پہلے صف اول کے رہنما تھے۔ وہ پہلے ہندو مہا سبھا کے ٹکٹ پر رکن پارلیمنٹ منتخب ہوئے اور بعد میں جب RSS و BJP نے رام مندر تحریک کو اپنی سرپرستی میں لے لیا تو وہ 1991 میں BJP کے امیدوار بن گئے۔ یوں RSS، ہندو مہا سبھا، BJP، وشو ہندو پریشد اور گورکھ ناتھ مٹھ یہ سب ایک ایسے فکری تار سے بندھے ہوئے نظر آتے ہیں جو ہندو راشٹر کے خواب کی تعبیر پر مرکوز تھے۔ بابری مسجد میں مورتی رکھنے سے لے کر 1992 میں مسجد کے انہدام تک، پھر 2019 کے عدالتی فیصلے اور 2024 کے رام مندر کی تعمیر تک، یہ سب ایک منظم فکری اور سیاسی منصوبے کی تکمیل کے مراحل ہیں۔ RSS چاہے خود کو غیر سیاسی کتنا بھی کہتی رہے، مگر اقتدار کے ہر دور میں اس کے افراد یا اس کے نظریاتی نمائندے حکومت کے اہم مناصب پر فائز رہے ہیں۔ جن سنگھ سے لے کر BJP تک اور گولوالکر سے لے کر مودی تک، سنگھ پریوار نے ثقافتی تحریک کے نام پر دراصل سیاسی طاقت کے تمام دروازوں کو کھولا۔ RSS ہمیشہ اقتدار کی نیند سوتی رہی ہے، کبھی باضابطہ شریک اقتدار رہ کر اور کبھی سایہ بن کر، مگر اقتدار سے ایک بالش بھی وہ دور نہیں رہی۔ اگر اس پوری صدی کا خلاصہ کیا جائے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ ساورکر نے نظریہ دیا، گولوالکر نے تنظیم بنائی، جن سنگھ نے اس نظریے کو سیاست میں داخلہ دلایا اور BJP نے اقتدار پر قبضہ کر کے اس نظریے کی تکمیل کی۔ یہ چاروں مراحل دراصل ایک ہی منصوبے کا تسلسل ہے، کنٹینیویشن ہے، اور وہ یہ کہ ہندوتوا کے نظریے کو ریاستی ڈھانچے میں ڈھالنا اور ہندوستان کو اکثریت پرستی کی بنیاد پر اثر نو تعمیر کرنا، اس کو تشکیل دینا۔ RSS کی اصل کامیابی یہ نہیں ہے کہ اس نے لاکھوں سویم سیوک تیار کیے، بلکہ اس کا اصل کارنامہ یہ ہے کہ اس نے ریاست کے ہر شعبے میں عدلیہ، تعلیم، پولیس، میڈیا، حتیٰ کہ بیوروکریسی میں بھی اپنی فکر کو پہنچایا ہے، یعنی اپنی فکری موجودگی درج کرائی ہے۔ غیر سیاسی نقاب کے پیچھے طاقت کا جو کھیل RSS نے رچا ہے، RSS خود کو آج بھی سب سے بڑی غیر سیاسی سماجی تنظیم کہتی ضرور ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس کی طاقت ہمیشہ سیاسی اداروں کے کندھوں پر کھڑی رہی۔ اس کا کردار کبھی براہ راست حکومت کرنے کا نہیں رہا، بلکہ حکومت کو اپنی نظریاتی سمت دینے کا ضرور رہا ہے۔ رام مندر تحریک سے لے کر نصابی کتب میں تبدیلیوں تک، RSS نے ہمیشہ کلچر کے نام پر سیاست کو اپنے مقاصد کے تابع رکھا۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ہندوتوا کی سیاست کبھی اقتدار سے باہر نہیں رہی، بلکہ اس کی روح اقتدار ہی میں پنہا رہی ہے۔ آج جب RSS اپنی 100 سالہ موجودگی پر فخر کر رہی ہے تو تاریخ ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ یہ تنظیم اقتدار سے دور کبھی نہیں رہی، بلکہ وہ پس پردہ رہ کر حکومت کا سایہ بن کر ہی رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویوز آن نیوز۔ پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ ہمارے اس ویوز آن نیوز پر اپنے تبصرے بھی کر سکتے ہیں، کامنٹس کر سکتے ہیں، کامنٹ باکس میں اپنے رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کو کرنا بھی چاہیے۔ تو ہمارے اس چینل کو لائک بھی کریں، ساتھ ہی ساتھ اس کو شیئر بھی کریں، اور اپنے خیالات سے ہم کو نوازیں۔ خدا حافظ۔